पर्सन ऑफ द मंथ का चल रहा है। तो सवाल हमारा ये है पहला कि आप पहले ये बोले कि आपकी पैदाइश कहाँ हुई और आपके बच्चे कितने थे, थोड़ा बहुत यहाँ आने से पहले का थोड़ा आपका सफ़र। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तमाम हाज़रीन महफिल को सलाम। हमारी पैदाइश जो है सिंध हैदराबाद, अच्छा, पक्का किला हैदराबाद की। अच्छा, और जी हाँ, बहन भाई जो थे हमारे, हम जब पाकिस्तान से यहाँ इंडिया से जब आए थे, मैं तो पाकिस्तान में पैदा हुआ, मेरी एक बहन थी बस, फिर मैं हुई, फिर मेरा एक भाई, फिर बहनें हुई, हमारे 3 भाई, हम और 8 बहन भाई। माशाल्लाह माशाल्लाह। हाँ, और आपकी निकाह के बारे में बोलिए, आपके हस्बैंड, आपकी उम्र क्या थी, आपके हस्बैंड से तय कैसे हुआ? 10 साल की उम्र में हमारी मंगनी हुई थी। ओहो, वो जल्दी कर लिए। 12 साल की उम्र में हमारा निकाह हुआ और 14 साल की उम्र में हमारी रुखसती हुई। 16 साल की उम्र में हम माँ बने। तो अच्छा, तो यहाँ का सफ़र बताइए, अमेरिका कैसे आए? हाँ, तो हमारे बेटे ने सिर्फ 14 रुपए का एक फॉर्म फिल किया, तो हमारा लॉटरी में नाम आ गया। उसके बाद भाई लॉटरी से हम यहाँ आ गए, लेकिन इससे पहले भी मुझे 3 चांस मिले थे। एक तो 10 साल की उम्र में हमारा ये रिश्ता आया था, वो फैमिली अमेरिका आ रही थी उनके भाई पढ़ने के लिए। फिर उसके बाद सरताज का मतलब मैं हस्बैंड को सरताज कहती हूँ, तो उनका नाम सरताज नहीं है, नाम ही था उनका सरताज बेग। अच्छा, हाँ। तो क्या हुआ कि वो यहाँ पर सारे मोहल्ले के इकट्ठे होके दोस्त आ रहे थे ना, तो वो भी आने लगे, तो मेरे अब्बू ने मना कर दिया। कहने लगे नहीं भाई, मसले हो जाते हैं, हमारी बेटी इंतजार नहीं कर सकती। फिर उसके बाद 2 मरतबा ऐसा हुआ, तीसरी मरतबा में था यहाँ का। जी, मैं अक्सर ख्वाब देखा करती थी कि मैं हवाओं में उड़ रही हूँ, पानी पे आके ठहरती थी मैं जाके। फिर मैंने अपने बेटे की यूनिवर्सिटी भी देखी ख्वाब में। अच्छा, माशाल्लाह। हाँ, तो वो चले मुख्तसर करती है। और यहाँ कैसा है आपका, इतने सालों से है, आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा अमेरिका में? हाँ, मैं 2003 में आई यहाँ पर माशाल्लाह से, तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत। अमेरिका में एक बात बहुत अच्छी है कि यहाँ लविंग केयरिंग, ये बात मुझे बहुत पसंद है। वेरी गुड, वेरी गुड। और मैं इस बात पे बहुत अल्लाह की शुक्रगुजार हूँ कि यहाँ आकर, लेकिन मैं अपनी कहती हूँ कि मैं तो ये समझती हूँ कि यहाँ आकर हमारी लाइफ बहुत इजी हो गई है। अल्हम्दुलिल्लाह, इतनी नियामतें अल्लाह ने यहाँ दी हैं। एक तो इलाज फ्री, फिर हमें किसी बात की परेशानी नहीं, औलाद से बढ़कर हमें यहाँ अहमियत दी जाती है। हमारी औलाद इतना ख्याल नहीं रख सकती क्योंकि उनके पास टाइम नहीं। फिर मैं ये कहकर अपने आप को मुतमईन करती हूँ कि उनकी शुरू हो रही है और हमारी खत्म हो चुकी है। उनको जीने के लिए कोशिश करनी है, अपने बच्चों के लिए मेहनत करनी है, और हम कर चुके सब कुछ, हमारी एक तरह से दी एंड हो चुका है। लेकिन यहाँ आने से पहले जो थी, मैं बहुत उदास रहती थी। मैं सोचती थी मेरी जिंदगी खत्म हो गई है, मेरे पास कुछ करने के लिए नहीं है। लेकिन जब मैं यहाँ आई तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे जीने का मकसद मिल गया। यहाँ आने के बाद मुझे जीने का मकसद मिला इस सेंटर में आने के बाद। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के बाद, मैं डॉक्टर साहब कहती हूँ, मैं डॉक्टर नहीं हूँ, मेरा इलाज हो गया यहाँ पर। अच्छा, बिल्कुल। और इस वजह से कि मेरा नफसियाती इलाज हुआ है यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि मैं ज़हनी तौर पे जो हूँ बहुत एक्टिव हो गई। मेरे अंदर इतनी एनर्जी आ जाती है जब मैं इस सेंटर में आती हूँ, तो मैं इतना खुश होती हूँ क्योंकि सब मेरी हम उम्र है, तो मैं अपने दिल की बातें भी कर लेती हूँ उनसे, लेकिन मैं घर में खामोशी रहती हूँ ज़्यादा।
تو اس کے بعد یہ ہے، اور یہ شاکر بہن ہے جو بیگم ہماری سب سے اچھی دوست ہیں اور بہت خوش اخلاق محبت کرنے والی شخصیت ہیں. آج بھی ان کے اندر کوٹ کوٹ کے اللہ نے بھری ہے، اور مجھے لگتا ہے خاص طور پہ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں ہسبینڈ وائف کو ہم لوگوں کے لیے مقرر کر دیا ہے. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ میں یہی دعا کروں گی ان کو اتنی صحت تندرستی عطا فرمائیں گے، بچوں کو بھی اللہ تعالیٰ اس سب کام کا صلہ دے گا اللہ، کیونکہ جو نیکیاں ماں باپ کرتے ہیں تو ان کی اولادوں کی زندگی آسان ہو جاتی ہے. بے شک بے شک 100%. آمین آمین. اور کچھ بس نصیحت کیجئے ہمارے لیے کوئی اچھی بات. بس میں یہی نصیحت کروں گی کہ میری کامیابی کا راز جو ہے صرف ذکر اللہ اور ذکر رسول ہے، اور میں ہر وقت درود شریف کا ورد رکھتی ہوں ماشاء اللہ سے، اور اللہ کا ذکر زبان پہ رکھتی ہوں، اور کوشش کرتی ہوں وَاشْكُرُونِي أَشْكُرِ اللَّهَ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ. تم اللہ کو یاد کرو وہ تمہیں یاد رکھے گا. بے شک بے شک بے شک. الحمدللہ جزاک اللہ. ایک چھوٹی سی دعا کر دیجئے سب کے لیے اور وی لینڈ. اچھا ایک اور ایک کوشچن، ہم کو کہیں امپروومنٹ کرنا ہے، ہم میں اگر کوئی چیز چھوٹ رہی ہے سینٹر میں تو کچھ آپ بول سکتے ہیں، وہ آپ کے ان پٹ، آپ کے خیالات. نہیں ماشاءاللہ الحمدللہ آپ اتنا کیئرنگ کرتے ہیں سب کی کہ کچھ کہنے سننے کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ ہر طرح سے اتنا ایزی رکھتے ہیں کہ وقت پہ آپ رائٹ بھیج دیتے ہیں. پک اینڈ ڈراپ سب سے بڑا جو مسئلہ ہے ہم لوگوں کا، کیا کہنا چاہیے اس ایج میں، اوورسیز. جی اوورسیز کہتے ہیں کیا پک اینڈ ڈراپ کا؟ نہیں، ہم جیسی ایج کو کیا سٹیزن، ہاں سینئر سٹیزن. سینئر سٹیزن کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے اس وقت، اتنی لوگ جو ہے نا گھروں میں بیٹھے ہیں اور پریشان ہیں کہ ہم کہاں جائیں، کیا کریں، کیونکہ وہ کچھ کرنے کے لیے اس عمر میں کچھ رہتا نہیں ہے، کیونکہ صحت ہی جواب دے دیتی ہے. اب بہت سے کام جو میرے بھی ختم ہو چکے ہیں، لیکن یہاں آنے کے بعد نا ایک جینے کی امنگ آ جاتی ہے، ایک حوصلہ آتا ہے یہاں آنے کے بعد کہ ابھی ہماری ضرورت ہے لوگوں کو، ہم کچھ کر سکتے ہیں. کچھ نہیں تو اپنی باتوں سے ہی خوش کر سکتے ہیں، اپنے الفاظ سے بھی ان کو انرجی دے سکتے ہیں. تو میں بہت کچھ کرنا چاہتی ہوں اپنی لائف میں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اتنی صحت تندرستی دے کہ ہم ایک دوسرے کی قدم قدم پر ہیلپ کریں، مدد کریں، اور ایک دوسرے کو خوش رکھنے کی کوشش کریں، اور کسی کی دل آزاری نہ کریں، سب کی دل جوئی کریں، اور اچھے سے اچھے کام کرنے کی کوشش کریں. آمین. جزاک اللہ. ویری ویل سیڈ. شکریہ، بہت بہت شکریہ. آپ نے عزت دی بہت، اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے، آپ کی دونوں کی جوڑی سلام، آپ کی عزت میں اللہ تعالیٰ چار چاند لگائے، ترقی کامیابی کامرانی خوشحالی نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. صحت و تندرستی کے ساتھ آپ سے بہت سارے اچھے کام کرائے. ہاں پرچی نکلوانا ہے، رکیے. اور آپ کی پرچی نکالنا ہے آپ اللہ کو. جو میرے دل کے بہت قریب ہو اس کا نام نکال دینا. آئی لے میں اب دیکھیں کس کا نکلتا ہے. وہ دل کے قریب اب پتہ چلے گا. چلو بسم اللہ. عبد الصمد صاحب. دیکھو میں بتاتی ہوں کیا ہے نا، جس قدر یہ آتے جاتے مجھ پر سلامتی بھیجتی ہیں، میں بات کروں نہ کروں یہ مجھ سے بات کرتی ہیں، اور میں نے یہ اس لیے بتائی اللہ کا فیصلہ ہے، کیونکہ میں نے ہمیشہ جو میرے کو ناگوار ہوتی تھی میں ان سے بڑا دور رہتی تھی، لیکن اللہ کو پتا ہوگا ان کے دل کا حال کہ ان کے دل میں کتنی محبت ہے میرے لیے. مسکراتے